बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का बड़े लंबे अरसे के बाद पहली मरतबा एक इंटरव्यू आया जो सवालों और जवाबों की सूरत में है। सवालात भिजवाए गए इमरान खान साहब को और फिर इमरान खान साहब के जवाबात आए। जिस सहाफ़ी ने ये इंटरव्यू किया उन्होंने पहले अल जज़ीरा की तरफ से और किसी और एक आधे चैनल की तरफ से भी इंटरनेशनली इमरान खान साहब का इंटरव्यू पहले कर रखा है और अब ज़ेटियो नाम की एक जरीदा है उसके अंदर उन्होंने वो इंटरव्यू छापा है इमरान खान साहब का। लगभग 8 सवालात हैं और सारा इंटरव्यू मेरे पास मौजूद है। मैं आपको बता देता हूँ कि क्या बातें इमरान खान साहब से पूछी गई और क्या जवाबात इमरान खान साहब ने दिए। इसके अलावा कुछ और डेवलपमेंट्स हैं, पहले वो डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले तो जो इद्दत में निकाह वाला केस का उसका आज फ़ैसला आना था। फ़ैसला महफूज था और फिर फ़ैसला गैर महफूज हो गया। यानी मैंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला से बात की उन्हें लगा कि आज का ये सारा मामला जो है, उन्होंने एक स्पेसिफिक वर्ड यूज़ किया कुछ लोगों ने, उन्होंने कहा जी ये फ़िक्स मैच था। मैंने कहा जी क्या मतलब? उन्होंने कहा जी आज शाहरुख अर्जुमन साहब की अदालत ने फ़ैसला सुनाना था इद्दत में निकाह वाले मामले का, जो फ़ैसला महफूज था और हम पूरी उम्मीद लगा कर बैठे थे कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ लगाए जाने वाले हत्तक अमेज़ और भोंडे किस्म के इल्ज़ामात आज अपने अंजाम को पहुंच जाएंगे। लेकिन फिर उन्होंने बताया कि बहुत अजीब तरीके से अदालत में चीज़ें हुई। वो चीज़ें रिपोर्ट भी हुई हैं कि जब फ़ैसला सुनाना हो तो फिर अदालत फ़ैसला ही सुनाती है। आपको याद होगा जब ये केसेस जेल के अंदर चल रहे थे, इनका ट्रायल चल रहा था, तो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब ट्रायल था तो वो लोग बोलते रहे, उनके वकील अपील करते रहे, बात करते रहे, हमारी बात सुने। तो जजेस ने कैसे फ़ैसला सुनाया था? किसी की बात भी नहीं सुनी थी। चाहे साइफ़र वाला केस होता वहाँ पे, चाहे तोशा खाना वाला केस था, चाहे उसके अंदर इद्दत वाला केस था, चाहे उसके अंदर बाकी जो इमरान खान साहब को जेल के अंदर सज़ाएं सुनाई गई, उनकी तो बात ही नहीं सुनी गई इमरान खान साहब की। और जज ने ऐसे फ़ैसला सुनाया जैसे बहुत ज़रूरी है, और जज तो किसी की बात ही नहीं सुनते जब फ़ैसला वो लिख लेते हैं या फ़ैसला कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे दोबारा से मौका भी मिला रिजवान अब्बासी को दलाइल के लिए, और फिर मौका मिला खावर मानिका को। और पीटीआई के बकौल उन्हें लगा कि ये एक फ़िक्स मैच टाइप चीज़ है, क्योंकि खावर मानिका ने डायरेक्टली गालियां देना शुरू कर दी। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वहाँ पे फ़ैसला सुनने गए थे और वहाँ गालियां सुनना शुरू हो गए। और खावर मानिका साहब ने इस तरह के अल्फाज बोले, इस तरह के जुमले बोले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान के बारे में, जिन पे लाजमन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गुस्सा आना था। फिर वहाँ पे जब बदवाओं का और गालियों का सिलसिला शुरू हुआ तो फिर एक हाथापाई वाली सिचुएशन बन गई। गो कि उतनी लड़ाई नहीं हुई, धक्कम पेल ज़रूर हुई। एक दो वकला ने उन्हें मारने के लिए कोशिश की, लेकिन सूरत-ए-हाल जो है उसमें बीच बचाव हो गया। अब ये सारा मामला फिर कटाई में पड़ गया। जज साहब ने फ़ैसला भी नहीं सुनाया, जज साहब वापस चैम्बर में चले गए, खावर मानिका साहब निकल के वापस चले गए, उनके वकील भी चले गए, पीटीआई मुँह देखती रही ये क्या हो रहा है। और उसके बाद जो है ये मामला हाई कोर्ट के पास चला गया। तो ये भी मामला दोबारा से लटक गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ये कहते हैं, या जो लोग वहाँ मौजूद थे तहरीक इंसाफ के, उनका ये मानना है कि ये डिलेइंग टैक्टिस है, इमरान खान को तोड़ने की कोशिश है। और दोबारा से कोशिश की गई है कि ये मामला जितना लंबा किया जा सके इसको मज़ीद लंबा खींचा जाए, क्योंकि अभी इमरान खान साहब को छोड़ने का फ़ैसला नहीं हुआ, या इमरान खान साहब उस तरह की आज़ादी में नहीं जा रहे जिस तरह की आज़ादी उनको ऑफ़र की जा रही है। यानी दो तरीके हैं ना बाहर आने के। एक वो तरीका है जिससे इमरान खान बाहर आना चाहते हैं, और एक वो तरीका है जिससे निज़ाम उनको बाहर लाना चाहता है। बाहर आना इमरान खान का तय है, अभी आ जाएं, चंद दिन बाद आ जाएं, चंद महीने बाद आ जाएं, वो बाहर आ जाएंगे। लेकिन जो असल बात है कि किस तरीके से बाहर आएंगे ये बहुत इम्पॉर्टेंट होगा। तो बहरहाल ये वाला मुकदमा तो यहाँ रुक गया, और जो साइफ़र वाला मुकदमा है 3 जून यानी सोमवार वाले दिन, पीर वाले दिन, ये मुकदमा दोबारा सुना जाएगा। साइफ़र वाला जो है उसकी अपील इमरान खान साहब की वहाँ पे सुनी जाएगी। एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हुई और आज की सबसे बड़ी ये खबर थी, वो अहमद फरहाद साहब की बाजियाबी के हवाले से। केस जो है वो, क्यों मैं अपने केस के सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया हुआ था, मेरा वो एक केस लगा हुआ था, मुझे हज पे जाना था, 2022 में जाना था, तो सिचुएशन आपके सामने, तब भी मैं गिरफ़्तार था, 2023 में भी मैं गायब था, 2024 में अब मेरा नाम ECL में था। तो हमने अदालत से रुजू किया हुआ था और बग़ैर किसी जवाज़ के मेरा नाम डाला गया था, तो अदालत ने वहाँ पे मेरा नाम निकालने का हुक्म जारी किया। उसके बाद फिर जब मैं नीचे आया तो पता चला कि
احمد فرحاد کا کیس بھی تھوڑی دیر کے اندر لگنے والا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو اس عدالت میں ہم چلے گئے, باقی بھی بہت سارے صحافی وہاں موجود تھے. تو محسن اختر کیانی صاحب نے اس کیس کو سنا, وہ اس سے پہلے بھی سن رہے تھے. تو آج پورے پاکستان کی جیت ہے, پاکستان کی عدلیہ کی, پاکستان کے صحافیوں کی, پاکستان میں جمہوریت کی اور پاکستان کے اداروں کی بھی, کیونکہ محسن اختر کیانی صاحب نے بڑے اچھے ریمارکس دیے. انہوں نے کہا جی یہاں پہ موجود کوئی بھی آدمی اپنی فورسز کے خلاف نہیں ہے, یہ سب لوگ بھی فوج کے اور فورسز کے اتنے ہی پسند کرنے والے یا چاہنے والے ہیں جتنے ادھر والے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. دونوں طرف انہوں نے اشارہ کر کے کہا. لیکن یہ انٹلیکچوئل ہیں, صحافی ہیں, کچھ سیاستدان ہیں, یہ بھی اٹھائے جاتے ہیں, غائب کر دیے جاتے ہیں. تو یہ لوگ وہ نہیں ہیں, یعنی جو دہشت گرد ہیں, جو لوگ ظلم کرتے ہیں, جو لوگ ملک کے اندر تباہی پھیرتے ہیں, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ انٹلیکچوئلز ہیں, یہ اپنی بات چیت کرتے ہیں, آزادی اظہار رائے ہونی چاہیے, اس قسم کی. اور بڑی پازیٹیو ڈسکشن آج ہوئی. اس میں جو وزیر قانون ہیں انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے, یہاں سیکیورٹی کے ایشوز ضرور ہیں اور یہ ایشوز حل ہونے چاہیے, اور یہ مسئلہ آج کا نہیں ہے. میرا موقف وہی ہے جو آپ لوگوں کا موقف ہے. انہوں نے عدلیہ کو یقین دلایا, عدالت کو. لیکن معاملہ بڑا عجیب ہو گیا. وہاں پہ یہ بتایا گیا ہائی کورٹ کو کہ احمد فرحاد جو ہیں وہ بازیاب ہو چکے ہیں اور وہ ملے ہیں راولہ کورٹ کے پاس. انہوں نے کہا جی کوہالہ برج گئے تھے, وہاں تھانہ دھیر کورٹ ہے کشمیر میں, اس کی ایک ایف آئی آر بھی موجود ہے. اور ایف آئی آر کے اندر لکھا ہوا ہے جناب یہ جا رہے تھے اور رستے میں پولیس نے گاڑی روکی, شناخت کرنے کا کہا, تو وہ ایک بندہ جو ہے اس نے ہمارے ساتھ کوئی اس طرح کی بات چیت کر دی اور بدتمیزی شروع کر دی. نیچے اتارا, پتہ چلا جی اس کا نام احمد فرحاد علی شاہ ہے, اور اس بندے کو جو ہے وہ ہم نے اس کیس میں پکڑ لیا. اور وہ ایک چھوٹا سا مقدمہ ہے جس کو ثاقب بشیر صاحب نے شیئر بھی کیا ہوا ہے تھانہ دھیر کورٹ کا, اور وقوع جو ہے وہ بھی بنایا گیا جی آج کا, یعنی 29 تاریخ کا وقوع. اور اس میں وہ بتا رہے ہیں جی کہ صرف ایک ہی دفعہ لگی ہے 186, اور یہ ایک دفعہ لگی ہوئی ہے بس کے اندر. تو یہ تو بڑا سیدھا سیدھا تھا کہ بیلیبل ہے, یہ جاتے جا کے شخصی ضمانت کے اوپر بھی اس بندے کو چھوڑا جا سکتا تھا. تو جج صاحب نے یہ کیا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, فیملی جائے اور جا کر ان کو وہاں سے پولیس سے چھڑوا لے, جیل میں ہے یا تھانے میں ہے جہاں پہ بھی ہیں, ان کو وہاں سے جا کر چھڑوا لے ان کی فیملی. اور جج صاحب نے کہا کہ میں کیس کو ختم نہیں کر رہا, کیس کو میں ختم تب کروں گا جب یہ وکلا اور فیملی آ کر مجھے بتا دیں گے کہ ان کا بندہ ان کے پاس پہنچ گیا ہے, ان کو مل گیا ہے. حالانکہ جو پروسیکیوشن سائیڈ ہے یا اٹارنی جنرل وہاں پہ موجود تھے, وزیر قانون موجود تھے, ان لوگوں نے کوشش کی اور جج صاحب کو کہا نہیں جی آپ کیس ڈسپوز آف کر دیں, ختم کر دیں, کیونکہ بندہ بازیاب ہو چکا ہے. تو جج صاحب نے کہا نہیں, یہ لوگ مجھے آ کر بتائیں گے. ایمان مزاری کی طرف انہوں نے, ایمان مزاری نے بہت اچھا مقدمہ لڑا اور ان کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ یہ آ کے مجھے بتائیں گے تو اس پہ پھر ہم لوگ کر لیں گے فائنلی, پھر یہ ختم ہو جائے گا کیس. تو ابھی میری تھوڑی دیر پہلے جب میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں ان کی اہلیہ سے بات ہوئی ہے احمد فرحاد کی. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ دھیر کوٹ تھانے میں ہم پہنچے تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ان کو حوالے کر دیا کسی اور پولیس کے, ہم نے اپنے مقدمے میں چھوڑ دیا ان کو. تو پتہ چلا کہ مظفر آباد میں بھیج دیا. وہ کہتی ہیں جب مظفر آباد پہنچے وہاں جا کے ہم نے بات کی تو ہمیں اب یہ پتہ چل رہا ہے, کچھ مقدمات کی انہوں نے کاپیز بھی بھیجی ہیں. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پرانے مقدمات جو ہیں نا, قتل, اقدام قتل اور وہ دہشت گردی کے اور اقدام قتل کے مقدمات ہیں پرانے, ان کے اندر احمد فرحاد کو جو ہے وہ فکس کر دیا گیا ہے اور ابھی تک ہمیں ملنے نہیں دیا جا رہا. یہ انہوں نے مجھے بتایا. میرے خیال میں یہ معاملہ واپس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلا جائے گا, نہیں تو کیونکہ ایکچولی جو احمد فرحاد صاحب غائب ہوئے تھے وہ اپنے گھر سے ہوئے تھے اور یہ معاملہ اسلام آباد کی ٹیریٹری کا تھا. پھر یہ وہاں کیسے پہنچے, یہ پھر دوبارہ سے ایک نیا معاملہ کھڑا ہو جائے گا. میرے خیال میں اس معاملے کو اب ختم ہونا چاہیے. احمد فرحاد کو ان کے گھر والوں کے حوالے کرنا چاہیے, ان کی بیل ہونی چاہیے اور پھر معاملہ جیسے بھی آگے چلے. اور یہ جو سلسلہ ہے لوگوں کو اٹھا لینے کا, غائب کر دینے کا, یہ جمہوری معاشروں میں نہیں ہونا چاہیے, خاص طور پہ شاعروں کے لیے, ادیبوں کے لیے, صحافیوں کے لیے, سیاستدانوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو نہ دہشت گرد ہیں اور نہ وہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتے ہیں. ناظرین, عمران خان صاحب کا انٹرویو میں آپ کو سناؤں اس سے پہلے میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں. یہ جنگ اخبار کی ہیڈ لائن ہے, اس کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ یہ کس قسم کی ہیڈ لائن چھپ رہی ہے. لکھا ہے جی کہ عمران خان کو ریلیف, عدالتی کالی بھیڑے بزد. یہ شہباز شریف صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا, اس کو اس طرح سے پریزنٹ کیا گیا ہے جنگ اخبار میں. اس کے اوپر جو ہے وہ جواب بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ شہباز شریف صاحب شیشہ دیکھیں, انہیں سب سے بڑی اس ملک کی کالی بھیڑ نظر آ جائے گی. بہرحال یہ شہباز شریف صاحب نے
अदालती काली भेड़ों का जिक्र किया, तो क्या शहबाज शरीफ साहब पर तौहीन अदालत लगेगी? यानी जजेस को वो इस तरह से मुखातिब कर रहे हैं, उनकी ऐसे तौहीन कर रहे हैं। और जिस तरह के जुमले एक जगह पे कैप्टन सफदर ने बोले, उसके ऊपर बहुत सारे लोग ट्वीट कर रहे हैं और बता रहे हैं। यानी फवाद चौधरी को ही पढ़ लें आप, कल रावलपिंडी में एक मजहबी कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें वज़ीर आला पंजाब के शौहर समेत मुतशद्दद सोचों के तर्जुमान शरीक हुए। बदकिस्मती से इस कॉन्फ्रेंस में जस्टिस फ़ायद ईसा के ख़िलाफ़ मजहबी मुनाफरत पर मबनी तकरीरें हुई। शाम को शहबाज शरीफ ने जज साहिबान को काली भेड़ें करार दिया था। जज साहिबान के ख़िलाफ़ इस जंग में अवाम अदलिया के साथ खड़े हों। फ़ायद ईसा ने इंतखाबी निशान से लेकर मिलिट्री अदालतों तक आइन पसंद हलकों को मायूस किया है, लेकिन फिर भी इन पर मजहबी मुनाफरत पर मबनी इल्ज़ामात इंतहाई काबिल मज़म्मत हैं। ये सिलसिला फ़ौरन रुकना चाहिए। ये जनाब फवाद चौधरी साहब का स्टेटमेंट है। मेरे ख्याल में मुझे लगा कि सबसे बेहतर बात उन्होंने की और चीज़ आपको समझ भी आ जाएगी कि एक्चुअली क्या चल रहा है, तो मैंने वहाँ से आपको पढ़ के सुना दिया। अब आ जाए इमरान खान साहब के इंटरव्यू की तरफ कि उन्होंने क्या कहा। इमरान खान साहब का इंटरव्यू मेहदी साहब ने किया है। वो इससे पहले भी मुख्तलिफ इंटरनेशनल चैनल्स के लिए इमरान खान साहब का इंटरव्यू करते रहे हैं, और इस दफ़ा उन्होंने इंटरव्यू किया है ZTO के ऊपर। जो मेरे पास इसका उर्दू ट्रांसक्रिप्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ कि एक्चुअली इमरान खान साहब ने क्या कहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अडियाला जेल से अल जज़ीरा और MSNBC के साबिक नुमाइंदे और सहाफ़ी मेहदी हसन को एक इंटरव्यू दिया, और ये ZTO के ऊपर उन्होंने इंटरव्यू दिया। और इमरान खान पर अडियाला जेल से तबसरे या पैगामात भेजने पर सख्त पाबंदियाँ आयद हैं। इस इंटरव्यू से कबल वो सिर्फ अहम मतबूआत में शाया होने वाले मकालों को ही शाया कर पाते थे, जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा की जानिब से इमरान खान की ब्रीफिंग लेकर लिखे जाते थे। यानी इससे पहले जो भी था वो इस तरीके से छपता था। लेकिन इमरान खान साहब का बाकायदा ये एक इंटरव्यू है जिसमें उनसे सवालात पूछे गए हैं और उन्होंने उनके जवाब लिख कर भिजवाए हैं। ये पहला मौका है कि किसी न्यूज़ आउटलेट की जानिब से तफसीली फ़ीचर इंटरव्यू शाया किया गया है। ये वाज़ेह नहीं है कि मेहदी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंटरव्यू का एहतमाम कैसे और कब किया हो, ये नहीं हमने बताना कि कैसे किया, लेकिन कर लिया है। जो मेहदी हैं उन्होंने पूछा कि क्या उन्हें कोई पछतावा है, ये एक सवाल पूछा। तो इमरान खान ने कहा कि उन्हें सिर्फ जनरल बाजवा पर एतमाद करने पर अफसोस है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जनरल बाजवा ने अकेले ही अमेरिका जैसे ममालिक को कहानियाँ फैलाईं और मुझे अमेरिका मुखालिफ या उनके साथ अच्छे ताल्लुकात में दिलचस्पी ना रखने वाले के तौर पर पेश किया। उनका कहना था कि मैं अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ और मुझे कोई पछतावा नहीं है। अल्लाह ने मुझे दौलत से लेकर शोहरत तक सब कुछ दिया है। इमरान खान का कहना था कि मेरी मकबूलियत की वजह यह है कि लोग जानते हैं कि मैं कभी झूठ नहीं बोलूँगा, ना ही कोई मुझे ख़रीद सकता है और ना ही मैं कभी झुकूँगा। मेहदी हसन साहब ने यह भी लिखा है इसके अंदर अपने आर्टिकल में कि मैंने इमरान खान साहब का पहला इंटरव्यू द न्यू स्टेट्समैन के लिए किया था। ये उन्होंने 2010 में किया था। उन्होंने कहा जी गुज़िश्ता 14 सालों में मैंने उनसे कई मौक़ों पर बातचीत की है, जिनमें अल जज़ीरा इंग्लिश और MSNBC के लिए टेलीविज़न इंटरव्यूज़ भी शामिल हैं, लेकिन मैंने कभी इमरान खान का इस तरह से इंटरव्यू नहीं किया जैसा मैंने अब किया है। पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जितवाने से लेकर 22वें वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से अपने मुल्क की क़यादत करने वाले लेजेंडरी क्रिकेटर खिलाड़ी इमरान खान अब जेल की कोठरी में है। 2018 में आम इंतखाबात के बाद वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद उन्हें 4 साल बाद पार्लियामान में एक मुतनाज़े तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए इक़्तिदार से हटा दिया गया। 3.5 साल थे वैसे। इमरान खान ने इस तहरीक अदम एतमाद को अमरीकी साजिश करार दिया था, जिसकी बाइडन इंतज़ामिया मुसलसल तरदीद करती आई है। ये सवाल भी उन्होंने पूछा, इमरान खान साहब ने इसका जवाब भी दिया। गुज़िश्ता साल 9 मई को साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पाकिस्तानी हुकाम ने पुरतशद्दुद तौर पर गिरफ़्तार कर लिया था, जिसके बाद उनकी पार्टी की जानिब से पाकिस्तान में मुज़ाहरे शुरू हो गए थे, जिन पर मुल्क भर में पुलिस की जानिब से वहशियाना क्रैकडाउन किए गए थे। इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। हालांकि अलकादर ट्रस्ट केस में बदनवानी पर होने वाली सज़ा पर ज़मानत मिलने के बाद भी यही सलूक रवा रखा गया है, जिसकी वजह एक ये है कि साइफ़र केस में रियासती राज पब्लिक करने और शादी के कवानीन पर अजीबो गरीब अंदाज में दी गई सज़ा काट रहे हैं। यानी वो कहते हैं साइफ़र में अंदर है, और जो शादी वाला मामला है वो अजीबो गरीबी किस्म का एक वो इद्दत में निकाह वाला जो है उसको वो भी अंग्रेज़ भी समझने के बहुत ही अजीब काम है। कातलाना हमले में बच निकलने के 2 साल बाद भी
وہ اپنی حفاظت کے بارے میں فکر مند ہیں، اور میرے ساتھ دوران انٹرویو انہوں نے پاکستانی حکام کے حوالے سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ انہیں مختلف نفسیاتی ہتھکنڈوں کا نشانہ بنا کر اندر سے توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستانی حکام نے سابق وزیر اعظم کی گرفتاری اور ان پر قائم مقدمات کا دفاع کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی گرفتاری کا فروری میں ہونے والے عام انتخابات سے کوئی تعلق نہیں ہے اور انہیں غیر قانونی کاموں پر عدالت نے مجرم قرار دیا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے سب سے بڑے اپوزیشن لیڈر کے طور پر قومی سطح پر عمران خان زبردست مقبولیت رکھتے ہیں۔ انٹرویو کے دوران عمران خان نے مجھے بتایا کہ شہباز حکومت کسی قسم کی قانونی حیثیت سے محروم ہے، جبکہ پاکستان کے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے بھی وہ اسی قسم کے خیالات رکھتے ہیں۔ الیکشن کے حوالے سے عمران خان کا کہنا تھا کہ حکمران جماعت مسلم لیگ نون مشکل سے 17 نشستیں حاصل کر سکی ہے۔ انتخابات میں پرتشدد کارروائیاں اور پری پول دھاندلی بالکل واضح تھی۔ انہیں نتائج بدلنے میں 2 دن لگ گئے اور تب تک حتمی نتائج لٹکے رہے۔ عمران خان نے مہدی حسن کو کہا کہ آپ اپنے چینل کے توسط سے فارم 45 کی تحقیقات کروا لیں، یہ لوگ ٹھیک طرح سے دھاندلی بھی نہیں کر سکے ہیں۔ مہدی حسن نے کہا کہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مسٹر خان کے قید ہونے کی وجہ سے یہ کوئی عام انٹرویو نہیں تھا۔ میں اپنے جوابات کے لیے انہیں صرف تحریری سوالات کی ایک فہرست ہی بھیج سکتا تھا اور براہ راست بات چیت کرنے کی اجازت تو تھی نہیں، اور نہ ہی میں ان کا فالو اپ سوال کرنے کی پوزیشن میں تھا کہ انہوں نے کوئی جواب دیا اس میں سے میں ایک اور سوال کر لوں، یہ پوزیشن بھی نہیں تھی۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ یہ زیٹیو کا انٹرویو جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اور ایک سوال انہوں نے یہ پوچھا کہ سلاخوں کے پیچھے زندگی کیسی ہوتی ہے، کیا آپ پر تشدد یا بدسلوکی آپ سے کی گئی ہے؟ عمران خان کا کہنا تھا کہ مجھے ڈیتھ سیل میں قید رکھا گیا ہے، جو کہ دہشت گردوں کے مختص ایک چھوٹی سی الگ تھلگ جگہ ہے، اور حکام مجھے دہشت گردوں کی طرح ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ قید تنہائی میں مجھے قیدیوں کے بنیادی انسانی حقوق سے بھی محروم رکھا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی رہنماؤں پر تنقید کرتا ہوں۔ مجھے توڑنے کے لیے نفسیاتی ہتھکنڈے استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن میرا دل اللہ پر ایمان کی وجہ سے مضبوط رہتا ہے۔ میں ورزش کرتا ہوں اور مطالعہ کرتا رہتا ہوں، اور اس کے ذریعے سے خود کو مصروف رکھتا ہوں اور اپنے دماغ کو فعال رکھتا ہوں۔ یہاں اس سب کے دوران آگے آنے والے حالات کے لیے میں خود کو تیار کر رہا ہوں۔ اللہ پر ایمان کی طاقت مجھے مطمئن رکھتی ہے اور میری توجہ بھی مرکوز رکھتی ہے، یعنی میرا فوکس بھی رہتا ہے۔ ایک اور سوال پوچھا مہدی نے کہ آپ اپنی موجودہ قید کا ذمہ دار کسے ٹھہراتے ہیں؟ آپ کے پاکستانی سیاسی حریف، پاکستانی فوج، امریکہ، یا سارے کے سارے؟ عمران خان نے کہا کہ ان 11 ماہ میں جو میں نے قید میں گزارے ہیں، پچھلے 2 سالوں کے بارے میں غور کرنے کے لیے، ہر ایک دام کو اور اس کے نتائج کا تجزیہ کرنے کے لیے میرے پاس کافی وقت ہے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ کارنامہ جو ہوا ہے تحریک عدم اعتماد کا، صرف جنرل باجوہ نے انجام دیا تھا، میں اور کسی کو اس کا ذمہ دار نہیں سمجھتا۔ جنرل باجوہ نے بڑی احتیاط سے اس منصوبے کی منصوبہ بندی کر کے اسے عملی جامہ پہنایا اور خود کو ایک دھوکے باز شخصیت کے طور پر پیش کیا، قومی اور بین الاقوامی افراتفری پھیلانے کے لیے جھوٹے بیانیے تخلیق کیے۔ وہ جمہوریت اور پاکستان پر اپنے اقدامات کے مضر اثرات کو سمجھنے میں مکمل طور پر ناکام رہے۔ عمران خان نے موجودہ حکومت کو غیر قانونی قرار دیا اور انٹرویو کے اختتام پر فروری میں ہونے والے عام انتخابات کو دھوکہ دہی اور جمہوریت پر حملہ قرار دیا۔ یہ تھا جی عمران خان صاحب کا انٹرویو۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔